रेड लाइन कराची का बुनियादी ढांचा जदीद बनाने का मंसूबा। सिंध हुकूमत बड़े शहर का बड़ा मंसूबा जल्द मुकम्मल करने के लिए पुरअज़्म। सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन ने रेड लाइन बस मंसूबे को गेम चेंजर करार दिया। वाज़ेह किया कि मंसूबे में मज़ीद ताख़ीर के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। महकमा ट्रांसपोर्ट को यूटिलिटी सर्विस फराहम करने वालों के साथ राबतों की हिदायत, जदीद और सस्ती ट्रांसपोर्ट फराहमी का अज़्म दोहराया। पीपल्स पार्टी के अवामी मेयर का अवामी अंदाज। शहीद शाहनवाज चौक गोली मार में कारकुनान के साथ खुशगपियां लगाईं, चाय पी, इलाके के मसाइल का जायजा लिया। गोली मार में आरओ प्लांट को तोसी देने की हिदायत, सफाई सुथराई, पानी और सीवरेज निज़ाम में बेहतरी के लिए पुरुमीद। बेनज़ीर भुट्टो फुटबॉल ग्राउंड और पार्क को बहाल करने का ऐलान। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद। मुख्तलिफ महकमों में फोती कोटे पर नई भर्तियां कलअदम करार दे दी। महकमा कानून सिंध ने हुक्मनामा जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 26 सितंबर को फोती कोटे के तहत भर्तियों पर पाबंदी लगाई थी। महकमा कानून ने 26 सितंबर के बाद फोती कोटे पर भर्तियां गैर कानूनी करार दी। शहीद बीबी फेडरेशन की अलामत, पसमानदा तबकों की नुमाइंदा थीं। शहादत कबूल कर ली, आमरीत के सामने सर नहीं झुकाया। मोहतरमा की सियासत का महवर किसान, चरवाहे, मजदूर और मुतवस्सत तबका थे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का इस्लामी दुनिया की पहली वज़ीर आज़म को शानदार खिराज अक़ीदत। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का शहीद मोहतरमा को सुर्ख सलाम। तर्जुमान पीपल्स पार्टी शाजिया मरी का भी बेनज़ीर भुट्टो को सलामी अक़ीदत। कौम का दिल, मजलूमों की आवाज़ और कमज़ोरों की ताकत करार दिया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा अपने नाम की तरह बेनज़ीर हैं और बेनज़ीर रहेंगी। आज का दिन सिर्फ शहीद मोहतरमा की बरसी की बात करने का नहीं है, बल्कि आज शहीद मोहतरमा की उस हर अचीवमेंट का जिक्र करना हमारे लिए ज़रूरी है जो उन्होंने पाकिस्तान के लिए की। पाकिस्तान के लिए की गई तमाम तर खिदमात जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की तरफ से हुई हैं, उनको हम सलाम पेश करते हैं। जिना अस्पताल में बद इंतजामी, 1,500 से ज़ायद डॉक्टर्स को 2 महीने से वजीफा न मिल सका। जनवरी में तनख्वाहें न मिलने पर एहतजाज की धमकी। सदर यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन का तनख्वाहों की फौरी अदायगी का मुतालबा। डॉक्टर सेक्शन कमेटी का भी अस्पताल की सूरत हाल पर इजहार तशवीश। खत्म शुदा पोस्टों की बहाली, सीनियर फैकल्टी, नर्सेज और पैरामेडिक्स की फौरी तरक्की का मुतालबा। नई फैकल्टी की भर्ती, अद्वियात की फौरी फराहमी का भी मुतालबा। मईशत की बहाली के लिए बड़ी खुशखबरी। पाकिस्तान का अज़रबैजान से गैस सप्लाई का मुआहदा हो गया। मुआहदा पाकिस्तान स्टेट ऑयल और अज़रबैजान की सोकार कंपनी के दरमियान हुआ। मुआहदे की तफसीलात पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को इरसाल कर दी गई। इक़्तिसादी राबता कमेटी ने मुआहदे की मंजूरी दी थी। आटे की सरकारी कीमतें मुकर्रर। 2.5 नंबर आटा 89 रुपए किलो। 2.5 नंबर होलसेल आटे की कीमत 85 रुपए किलो मुकर्रर। फाइन आटा होलसेल में 92 रुपए, रिटेल में 96 रुपए किलो। चक्की के आटे की फी किलो सरकारी कीमत 105 रुपए। कमिश्नर कराची का महंगा आटा बेचने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का इंदिया। महंगाई ने कराची वालों को चकरा दिया। सब्जियां, फल, दूध, दही खरीदना ख्वाब बनने लगा। चीनी, आटा, दालें और मसाला जात खरीदना भी मुश्किल हो गया। इंतजामिया कमिश्नर की मुकर्रर करदा कीमतों पर अमल दरामद करवाने में नाकाम। दुकानदारों की मनमानियां अवाम लुटने पर मजबूर। होलसेल मार्केट में चीनी 1 रुपए महंगी 128 रुपए किलो में दस्तयाब। ताजरों का सट्टेबाजों को लगाम डालने का मुतालबा। ये नई क्रशिंग है, इसमें तो रेट सस्ता होता है। सट्टेबाजों वाली हुकूमत इनको लगाम दे और सख्त से सख्त कार्रवाई करें इनके खिलाफ। रिटेल में तकरीबन 135 रुपये चल रही होगी। ये जो इलाके वाली दुकान होती है ना, उनका 135 रुपये चलती है। बल्दिया उस्मा कराची और नाजिमाबाद टाउन इंतजामिया के दरमियान ठन गई। नाजिमाबाद टाउन ने AO क्लिनिक की पार्किंग की जगह पर दीवार कायम कर दी। बल्दिया उस्मा कराची की 10 साल से रजिस्टर्ड पार्किंग रोक दी गई। बिजली, गैस, ना पानी, घर घर की एक ही कहानी। सर्द मौसम में भी 10 घंटे तक बिजली गायब रहने लगी। कोरंगी अल्लाहवाला टाउन के मकीन गैस मसाइल से दो चार। नाजिमाबाद, औरंगी, बल्दिया और मंगूपीर के मकीन खार। लांढी, कोरंगी, लियारी और मलीर वाले भी परेशान।
گیس رات کے اوقات میں تو خیر ہوتی ہی نہیں ہے، دن میں بھی جو ہے نا تھوڑی دیر آتی ہے، تھوڑی دیر چلی جاتی ہے، پھر تھوڑی دیر آتی ہے، تھوڑی دیر چلی جاتی ہے۔ مسائل اتنے ہیں، وسائل ہیں نہیں، مطلب یہ ہے کہ سیلیاں اتنی ہیں نہیں، اور گیس کی لوڈ شیڈنگ بے تحاشا ہو رہی ہے۔ جلدی آئیں اور اے آئی میں مہارت لے جائیں۔ جامعہ کراچی میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے 4 سالہ ڈگری پروگرام میں داخلے ٹیسٹ 29 دسمبر کو لیا جائے گا۔ 50 سیٹوں کے لیے 600 سے زائد درخواستیں موصول، ڈونر سیٹ اور سیلف فائنانس کے لیے ٹیسٹ دینا لازم قرار۔ اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کا امتحانی کاپیاں چیک کرنے کا فیصلہ، OMR سسٹم کے تحت آٹو چیکنگ کو استعمال میں لایا جائے گا۔ ناظم امتحانات اور سینئر پروفیسرز نے پلان تیار کر لیا۔ محکمہ انکوائری اینٹی کرپشن میں افسران کو ترقیاں مل گئیں۔ قائم مقام گریڈ 16 کے افسران کی انسپیکٹرز کے عہدوں پر ترقیاں، سعادت علی، فہد بخاری، نیاز حسین، علی غلام، ذوالفقار علی کو ترقی ملی۔ ترقیاں پانے والوں میں فاروق علی، ملک شیر زمان، شہریار احمد اور طارق احمد بھی شامل۔ پاکستان سول ڈیفنس ٹریننگ اسکول گلشن اقبال میں تقریب تقسیم اسناد، 2 کورسز میں کامیاب امیدواروں کو اسناد دی گئیں۔ جنرل انسٹرکٹر کورس میں 19 خواتین امیدوار کامیاب قرار پائیں۔ فائرمین کورس میں 95 امیدوار کامیاب۔ بیرسٹر شاہدہ جمیل نے نوجوان نسل کے لیے سول ڈیفنس کورس ضروری قرار دیا۔ ٹرینر بناتے ہیں جو بیسک فرسٹ ایڈ، بیسک ریسکیو، بیسک فائر فائٹنگ اور تھریڈ جو ڈیزاسٹر وغیرہ ہے ان میں کس طریقے سے کام کرو گے، کیسے فرسٹ ایڈ دو گے، کیسے آگ بجھاؤ گے، اور اس کو ماسٹر ٹرینر بنا کر ہم آگے بھیجتے ہیں۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کا احسن اقدام، مصیبت میں پھنسے ہندوستانی بحری جہاز کا ایک اور کامیاب ریسکیو آپریشن۔ بھارتی کارگو کے عملے کے 9 اراکین کو بچا لیا گیا۔ 3 ہفتوں میں PMSA کا دوسرا کامیاب آپریشن۔ 4 دسمبر کو بھی پاکستان نے 12 ہندوستانی اراکین کو بچایا تھا۔ اسکائی ونگز ایویشن کا پارا چنار کے لیے ایئر ایمبولینس سروس چلانے کا اعلان، 2 طیارے فوری بھیجنے کا فیصلہ۔ سول ایویشن سے فلائٹ آپریشن کی اجازت مانگ لی۔ PIA ورکرز یونین کا ریفرنڈم 31 دسمبر کو شیڈیول۔ ایئر لیگ اور یونائیٹڈ کا انتخابی اتحاد، صدر ایئر لیگ عثمان خان کا MQM کی حمایت کا دعویٰ، بولے پیپلز یونٹی 7 سال برسر اقتدار رہی، کوئی کارکردگی نہیں دکھائی۔ قومی ایئر لائن کی نجکاری کے خلاف ہم نے آواز بلند کی، PIA کی نجکاری نہیں ہونے دیں گے۔ اور کراچی کے کم عمر میکینک کا کارنامہ، دن رات کی محنت سے 1970 کی کھٹارا جیپ کو ماڈرن بنا دیا۔ عبدالباسط نے موڈیفیکیشن بچپن کا خواب قرار دیا، بولے 7 لاکھ روپے میں جیپ لی تھی، 26 لاکھ لگ گئے ہیں۔ کافی پرانی ہے، 1970 ماڈل ہے اس جیپ کا، اور اس جیپ کو میں نے لے کے اس کو ماڈیفائی کیا، لمبا کیا، یعنی کہ لینتھ کو بڑھا دیا، اور اس پہ کافی عجوبے چیزیں لگا دی ہیں۔